अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तरावी की नमाज चूंकि साल में एक मरतबा रमज़ान के मुक़द्दस महीने में अदा की जाती है, इसलिए हमारे बहुत से मुस्लिम भाई कंफ्यूज रहते हैं कि हम तरावी की नमाज पढ़ें तो कैसे पढ़ें, नियत करें तो कैसे करें। तो आज की इस वीडियो के अंदर बहुत ही मुख्तसर अंदाज में, वाज़े तरीके से, आसान अंदाज में आपको तरावी की नमाज पढ़ने का तरीका सिखाने वाला हूं। अगर आप पहले से किसी अंदाज में तरावी की नमाज पढ़ते चले आ रहे हैं तो भी इस वीडियो को देखिए। अगर मेरे बताने में कुछ कमी आपको नजर आए तो मेरी इस्लाह कीजिए, और अगर आपकी जानकारी में कोई कमी हो तो अपनी इस्लाह जरूर कीजिए। देखिए, तरावी की नमाज इंदल अहनाफ 20 रकात है, 2-2 रकात करके। अब मैं इस पर नहीं जाना चाहता कि 20 रकात है या 8 रकात है, हर एक की अपनी अपनी दलील है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो 20 रकात के कायल है उनके पास दलील ही नहीं बल्कि बेशुमार दलाइल हैं। बहरकैफ, देखिए, सबसे पहली चीज है कि आप नियत दुरुस्त करेंगे, और नियत चाहे तो आप एक ही मर्तबा में इकट्ठे कर लें और चाहे तो हर 2 रकात पर अलग से नियत करें। देखिए, इस वीडियो के अंदर मैं 2 तरीका आपको बताऊंगा। एक वह तरीका कि अगर आप अकेले तन्हा तरावी की नमाज पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ें, और एक वह तरीका कि अगर आप इमाम साहब की इक्तिदा में, इमाम साहब के पीछे तरावी की नमाज पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि अगर आप इमाम साहब की इक्तिदा में, इमाम साहब के पीछे तरावी की नमाज पढ़ते हैं तो उसका तरीका क्या है। क्योंकि मर्द के लिए बेहतर है कि वह अपने घर को छोड़कर मस्जिद जाए और इमाम साहब की इक्तिदा में तरावी की नमाज जमात से अदा करें। तो आप तरावी की नमाज जमात से पढ़ने की कोशिश करें। उसका तरीका यह है कि सबसे पहले आप नियत करेंगे, और नियत दिल के इरादे का नाम है। आपने दिल में जो सोचा, जो ख्याल किया, उसी का नाम नियत है। बस आप दिल में यह ख्याल कर ले कि मैं तरावी की नमाज इमाम साहब की इक्तिदा में पढ़ रहा हूं। इतना सोच लेना, ख्याल कर लेना, बस काफी है। मजीद जुबान से यह कहने की कोई जरूरत नहीं कि अल्लाह ताला, मैं नियत करता हूं 2 रकात नमाज तरावी सुन्नत मुअक्कदा, वास्ते अल्लाह के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, पीछे इस इमाम के, अल्लाहु अकबर। ये कहने की ज़रूरत नहीं है। बस दिल में आप इरादा कर ले कि मैं इमाम साहब की इख्तिदा में तरावी की नमाज पढ़ रहा हूं, बस काफ़ी है। तो नीयत को लेकर आपको उलझने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि नीयत असल दिल के इरादे का नाम है। और यह बात फिर से मैं वाज़े कर देना चाहता हूं कि हर 2 रकात पर नियत करना ज़रूरी नहीं, लेकिन बेहतर है कि आप हर 2 रकात पर अलग से नियत करें। जब आप नियत से फारिग हो जाएंगे तो इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधेंगे। आप भी उनकी इख्तिदा में उनके साथ साथ आहिस्ता आवाज में अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेंगे। उसके बाद आपका काम होगा कि आप सना पढ़ें आम नमाज की तरह। इस नमाज में भी सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। जब आप सना से फारिग हो जाएंगे तो इमाम साहब क़िराअत शुरू करेंगे। यहां पर आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ इमाम साहब की क़िराअत सुनना है। कुछ पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, बस खामोशी इख्तियार करनी। वइदा कुरियल कुरान फस्तमिउ, जब कुरान करीम को पढ़ा जाए, कुरान करीम की तिलावत की जाए, तो आपकी जिम्मेदारी यह बनती है, कुरान का हुक्म यह है कि आप खामोशी के साथ इमाम साहब की क़िराअत को सुने। जब इमाम साहब क़िराअत से फारिग हो जाएंगे तो आम नमाज की तरह इस नमाज को भी अदा करेंगे। अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाएंगे। आप भी उनके साथ साथ आहिस्ता आवाज में अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे। रुकू में जो तस्बीह पढ़ी जाती है सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा, इमाम साहब जितने लंबे रुकू करे उसी हिसाब से आप रुकू लंबा करते जाए। जब इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहकर खड़े होंगे तो आपको भी उनके साथ साथ खड़ा हो जाना है और कहना है रब्बना लकल हम्द या रब्बना वलकल हम्द। फिर इमाम साहब सजदे के लिए अल्लाहु अकबर कहते हुए जाएंगे। आपको भी उनके साथ साथ ख्याल रहे कि उनसे पहले ही न चले जाए। इमाम साहब की आप इक्तिदा कर रहे हैं तो इमाम साहब के पीछे आप हैं, तो हर एक रुकन में आपको इमाम साहब के पीछे ही जाना है। ऐसे नहीं कि इमाम साहब रुकू से खड़े हुए और रुकू में अभी खड़े ही हैं, आप अल्लाहु अकबर कहकर उनसे पहले ही सजदे में चले जाएं। देखा जाता है बहुत सारे लोग गलती करते हैं, तो ये बहुत बड़ी गलती है, इससे आप इज्तिनाब करें। तो इमाम साहब के पीछे पीछे आपको चलना है। इमाम साहब जब अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में जाएंगे, आपको भी उनके साथ साथ अल्लाहु अकबर आहिस्ता आवाज में कहते हुए सजदे में जाना है। एक सजदा मुकम्मल करना है, सजदे की जो तस्बीह है उसको पढ़ना है। अगर इमाम साहब सजदा कुछ लंबा कर रहे हैं, और ऐसा तो आमतौर पे होता नहीं तरावी में, अगर लंबा कर रहे हैं तो आप सुबहान रब्बियल अज़ीम
اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی دعا آپ سجدے کی حالت میں پڑھ سکتے ہیں. ایک سجدہ امام صاحب کے ساتھ، پھر 2 سجدے، اس کے بعد امام صاحب دوسری رکعت کے لیے اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہوں گے تو ان کے ساتھ ساتھ یعنی ان کے پیچھے پیچھے آپ کو بھی کھڑے ہو جانا ہے دوسری رکعت کے لیے. کھڑا ہوتے ہی امام صاحب قرات کریں گے، آپ کو خاموش رہنا ہے، سننا ہے. تو ایک رکعت آپ نے جیسے مکمل کی اسی طریقے سے دوسری رکعت بھی امام صاحب کے ساتھ ساتھ امام صاحب کو فالو کرتے ہوئے مکمل کریں گے. تشہد میں بیٹھیں گے، التحیات پڑھیں گے، اس کے بعد درود شریف پڑھیں گے اور دعائے معصورہ پڑھ کر امام صاحب کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی سلام پھیر دینا ہے. اس طریقے سے امام صاحب کے ساتھ آپ کی 2 رکعت تراویح کی نماز مکمل ہو گئی. اس کے بعد پھر امام صاحب 2 رکعت اسی طریقے سے پڑھائیں گے. آپ کو بھی جو طریقہ میں نے بتایا اس طریقے سے پڑھ لینا ہے. 4 رکعت کے بعد کچھ دیر بیٹھا جاتا ہے اور بیٹھتے وقت بہت سارے لوگ کنفیوز رہتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ ہم کیا پڑھیں، تراویح کی دعا کیا ہے. تو دیکھیے تراویح کی کوئی خاص دعا حدیث میں ثابت نہیں ہے. وہ دعا جو مشہور ہے وہ محض مشہور ہے. کہیں کہیں سے حدیث میں وہ دعا آئی ہیں تو ان دعاؤں کو ایک جگہ اکٹھا کر دیا گیا ہے اور تراویح کی دعا ایک نام دے دیا گیا ہے. تو اگر آپ کو کوئی دعا یاد نہیں ہے تو اس موقع سے آپ بیٹھے توبہ کریں، استغفار پڑھیں، اسی طریقے سے ذکر کریں، اللہ اللہ کریں، پہلا کلمہ پڑھ لیں، تیسرا کلمہ پڑھ لیں، درود شریف پڑھ لیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. یعنی اس وقت آپ اپنا وقت یوں ہی ضائع نہ کریں بات چیت کر کے ادھر ادھر. پیاس لگی ہے تو پانی پی لیں، ٹھیک ہے نا. تو وہاں پر کوئی خاص دعا نہیں ہے جس کو لے کر بہت سارے لوگ کنفیوز رہتے ہیں. یہاں تک کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ مجھے تو تراویح کی دعا ہی یاد نہیں ہے کہ میں تراویح کی نماز پڑھوں تو کیسے پڑھوں. تو یہ ایک غلط فہمی ہے، اس کو آپ دور کریں. تو اس طریقے سے آپ 2 رکعت کر کے امام صاحب کی اقتداء میں تراویح کی 20 رکعت آپ بڑے ہی آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. اب رہا مسئلہ یہ کہ کوئی شخص ایسا ہے جو مجبور ہے، جو گھر سے باہر نکل کر مسجد تک نہیں جا سکتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ گھر کے اندر تراویح کی نماز پڑھے گا. اور اس کا طریقہ بالکل عام طریقہ ہے. ایک لفظ میں یہ سمجھ لیجئے کہ آپ کی نیت رہے گی تراویح کی نماز پڑھنے کی، اور نیت دل کے ارادے کا نام ہے. آپ دل میں ارادہ کر لے کہ میں 2 رکعت تراویح کی نماز سنت مؤکدہ پڑھنے جا رہا ہوں، اللہ اکبر کہہ کر آپ نیت باندھیں گے. اور جس طریقے سے جس انداز میں آپ 2 رکعت فجر کی سنت پڑھتے ہیں، ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو بھی 2 رکعت کر کے 20 رکعت آپ کو پڑھ لینا ہے. بالکل آسان طریقہ ہے. یعنی آپ اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھیں گے، ثنا پڑھیں گے، الحمد شریف اور کسی سورت کی تلاوت کریں گے. اس کے بعد رکوع میں جائیں گے، پھر رکوع سے کھڑے ہوں گے. جو طریقہ ہے 1 رکعت آپ مکمل کریں گے، پھر دوسری رکعت کے اندر بھی اسی طریقے سے الحمد شریف اور کسی سورت کی تلاوت کریں گے، جو بھی سورت آپ کو یاد ہو، کوئی حرج نہیں. اس طریقے سے آپ 2 رکعت مکمل کریں گے اور پھر اس کے بعد 2 رکعت اسی طریقے سے مکمل کریں گے. یاد رہے کہ اگر آپ کو زیادہ صورتیں یاد نہیں، 2 ہی صورت یاد ہے تو ہر 2 رکعت کے اندر اسی صورت کو آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں، اسی صورت کو آپ پڑھ سکتے ہیں. اگر ایک ہی صورت یاد ہے تو بھی ایک ہی صورت کو ہر رکعت کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے. تو اکیلے تراویح کی نماز آپ اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، یعنی جس طریقے سے آپ فجر کی 2 رکعت سنت پڑھتے ہیں اسی طریقے سے آپ 2 رکعت کر کے 20 رکعت تراویح کی نماز پڑھیں گے. بس نیت کا فرق ہے. یہاں پر آپ تراویح کی نماز کی نیت کریں گے اور نیت دل کے ارادے کا نام ہے. تو اگر جماعت کے ساتھ تراویح کی نماز آپ پڑھتے ہیں تو اس کا طریقہ میں نے بتا دیا. اگر کسی وجہ سے آپ گھر میں اکیلے تراویح کی نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ بھی میں مختصر انداز میں، واضح انداز میں آپ کو بتا دیا. امید کہ آپ کو میری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی. تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے شیئر کریں تاکہ دیکھے کوئی اور، سیکھے کوئی اور ثواب آپ کو بھی ملتا رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Thanks for watching. Don't forget like, comment, share and subscribe to Mufti Haq Kasmi.